अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम ग्राउंड ज़ीरो के साथ मैं हूं शिफा यूसुफजई। सफारती महाज पर एक अहम पेशरफ्त और इवेंट की मेज़बानी पाकिस्तान के हिस्से में आई है। शंघाई ताउन तंजीम क्या है, कब बनी और इसका मकसद क्या है, ये तमाम चीज़ें अभी मैं आपको बताने लगी हूँ। शंघाई ताउन तंजीम का 23वां इजलास कल यानी 15 अक्टूबर से इस्लामाबाद में शुरू होने जा रहा है, जबकि इस कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए चीन के वज़ीर आज़म ली जियांग भी पाकिस्तान पहुँच चुके हैं। शंघाई ताउन तंजीम एक इलाकाई, सियासी, इक़्तिसादी और दिफाई तंजीम है जिसे इब्तिदा में चीन और रूस ने कायम किया था। शंघाई ताउन तंजीम दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी के खिलाफ मुश्तरका कोशिशों के जरिए इलाकाई अमन, सलामती और इस्तेहकाम को बरकरार रखने में कलीदी किरदार है। इस तंजीम का आगाज़ 1996 में हुआ, जिसमें चीन, काज़ाकिस्तान, किर्गिस्तान, रूस और ताजिकिस्तान रुकन बने, लेकिन बाद में मजीद ममालिक भी इस तंजीम में ऐड हो गए। फिल वक्त शंघाई ताउन तंजीम के 10 रुकन ममालिक हैं, जिसमें भारत, ईरान, चाइना, पाकिस्तान, रूस, ताजिकिस्तान, किर्गिस्तान, उज़्बेकिस्तान, काज़ाकिस्तान और बेलारूस शामिल हैं। अफगानिस्तान और मंगोलिया मुबसर ममालिक की फहरिस्त में शामिल हैं, जबकि इस तंजीम के 14 डायलॉग पार्टनर ममालिक भी हैं। पाकिस्तान और भारत ने 2017 जून में शंघाई ताउन तंजीम की मुकम्मल रुकनीत हासिल की थी। इस तंजीम का स्ट्रक्चर दूसरी आलमी तंजीमों से काफ़ी जो है वो मुख्तलिफ है। इस तंजीम में हेड ऑफ स्टेट कौंसल, हेड ऑफ गवर्नमेंट वज़ीर ख़ारजा कौंसल, नेशनल कोऑर्डिनेटर्स कौंसल शामिल है। शंघाई ताउन तंजीम की मुकम्मल सेक्रेटेरिएट भी बनाई गई है, जिसमें स्पेशल वर्किंग ग्रुप्स और सोशल सेक्टर को शामिल किया गया है, और ये स्ट्रक्चर तमाम ममालिक के दरमियान मुत्तफ़िक़ मनसूबों को मुकम्मल करवाने में अपना किरदार अदा करता है। शंघाई ताउन तंजीम की अक़वाम मुत्तहिदा और आलमी सयाहती तंजीम के साथ भी शराकत दारी है। शंघाई ताउन तंजीम का पहला अग्रीमेंट 1997 में चीन, काज़ाकिस्तान, किर्गिस्तान, रूस और ताजिकिस्तान के दरमियान सरहदी इलाकों में फ़ौजी मुदाखलत को कम करने के हवाले से था। इस तंजीम में रुकन ममालिक ने 26 सालों में तिजारत, सनत, ट्रांसपोर्ट, सयाहत और माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से मुतअद्दिद मनसूबों पर दस्तखत किए हैं। शंघाई ताउन तंजीम के ज़ेर साए मल्टी मॉडल ट्रांसपोर्ट सेंटर का इनेकाद भी किया गया, जिसमें 20 रेलवे रास्तों बशमूल 6 बैनुल-अक़वामी रेलवे रास्तों की बुनियाद रखी गई थी। 2023 के आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक SCO दुनिया की 40% आबादी और GDP का तकरीबन 32% हिस्सा रखती है। 2019 में साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की तरफ से खात्मे पर खुसूसी वर्किंग ग्रुप की तश्कील की तजवीज़ बिश्केक में रियासतों के सरबराहान की कौंसिल के इजलास में पेश की गई। 2021 में पाकिस्तान ने SCO के इलाकाई इंसदाद दहशतगर्दी मनसूबे के तहत चीन के साथ मुश्तरका इंसदाद दहशतगर्दी मश्क का इनेकाद भी किया, जिसका उन्वान बप्पी एंटी टेरर था। शंघाई ताउन तंजीम का इजलास खित्ते की तरक्की के लिए काफ़ी अहम है, लेकिन इस इजलास में पाक भारत ताल्लुकात और तनाज़ात का मुअम्मा हल नहीं हो पा रहा। साल 2023 में बिलावल भुट्टो जरदारी ने बहैसियत वज़ीर ख़ारजा 12 साल बाद SCO इजलास के लिए भारत का दौरा किया, जिसका दोनों ममालिक के मीडिया पर काफ़ी चर्चा रहा। नाजरीन, रवां साल होने वाली SCO समिट सरबराहान मुमलिकत का इजलास है, लेकिन भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी पाकिस्तान ना आए और अपनी जगह भारतीय वज़ीर ख़ारजा S जयशंकर को पाकिस्तान भेजा। अब देखना ये होगा कि SCO इजलास पाकिस्तान के लिए तिजारती एतबार से मजीद कौन से नए मौके लेकर आया है, और चीनी वज़ीर आज़म का दौरा पाकिस्तान जो है वो कितनी अहमियत का हामिल है। इस हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं मुत्तहिदा में पाकिस्तान की साबिका मुस्तकिल मंदूब डॉक्टर मलिहा लोधी साहिबा। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहिबा। वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहिबा, आपने वक्त निकाला। सबसे पहले तो मैं SCO पाकिस्तान में होस्ट हो रही है, हम इसके होस्ट मुल्क हैं, इसके हवाले से आपका मैं एक कमेंट लेना चाहूँगी कि हाउ हैप्पी आर यू, हाउ एक्साइटेड आर यू, बिकॉज पाकिस्तान का मीडिया तो बड़ा एक्साइटेड है। बड़े अरसे बाद इतनी बड़ी एक कॉन्फ्रेंस पाकिस्तान में हो रही है, इस्लामाबाद में हो रही है, सजाया हुआ है, लाइटें शाइटें, सो इट ऑल फील्स वेरी गुड। कितना इंपॉर्टेंट है खित्ते में पाकिस्तान के पास ये अपॉर्चुनिटी आना आपके मुताबिक? देखें, ये एक अहम खित्ते की तंजीम है जिसकी तफसील आपने बयान की, और इसकी तारीख़ भी जो है उसमें हमने ये देखा है कि ताउन खित्ते के ममालिक के दरमियान बढ़ा है। तो पाकिस्तान का होस्ट करना, मैं समझती हूँ, इससे पाकिस्तान का जो सफारती पोजीशन है और सफारती रोल है, मेरा ख़्याल है वो इम्प्रूव होगा, उसमें बेहतरी आएगी। इससे ये भी साबित होता है कि पाकिस्तान मल्टीलैटरल ऑर्गेनाइजेशंस में एक प्लेयर है, एक्टिव है। तो उस हवाले से मैं कहूँगी कि ये अहम है पाकिस्तान की सफारतकारी के लिए, और इस बात के लिए भी कि पाकिस्तान को मौका मिलेगा मुख्तलिफ ममालिक के साथ जो साइड लाइन्स पे मीटिंग होंगी, उसमें बाहमी ताल्लुकात को फ़रोग़ देने का भी मौका मिलेगा। लेकिन ये भी ज़रूरी है कि इसको हमें हाइप नहीं करना चाहिए। आपने सही कहा ठीक है। कि मीडिया में ज़्यादा जिसको आपने एक्साइटमेंट कही, मैं जज्बाती हो उसको जाता है हाइप ना कहूँगी। मीडिया। तो उसको अगर आप हाइप करेंगे ठीक है। तो फिर उससे होता ये है कि पब्लिक एक्सपेक्टेशंस बहुत ही ऊपर चली जाती हैं,
जिनका फिर टू मीट दोज़ एक्सपेक्टेशंस वो फिर बहुत मुश्किल हो जाता है। तो मेरा ख़्याल है हाइप नहीं करना चाहिए, लेकिन इसकी अहमियत को ज़रूर तस्लीम करना चाहिए। ठीक है। अच्छा, अब ये बड़ा इंटरेस्टिंग नुक्ता था डॉक्टर साहिबा जो आपने उठाया कि बहुत ज़्यादा हाइप, ज़रूरत से ज़्यादा हाइप नहीं करनी चाहिए। हम हाइप क्यों करते हैं? मीडिया का तो चले मुझे समझ में ये आता है कि भई एक नया इवेंट हो रहा है, मीडिया हैज़ अ लॉट टू टॉक अबाउट, इसके हवाले से बड़ी स्पेकुलेशंस भी हो जाती हैं, भई इसके साथ हम मिल रहे हैं, उसके साथ हम मिल रहे हैं। लेकिन क्या अदरवाइज़ हम डेस्परेशन का शिकार हो जाते हैं जब इस किस्म का कोई मौका आता है, या हमें रीजनल कनेक्टिविटी के मामलात और इस किस्म की चीज़ें कम देखने को मिलती हैं, इसलिए हम हाइप ज़्यादा कर लेते हैं ऐसे इवेंट्स की? नहीं, मेरा ख़्याल है इसकी बुनियादी वजह ये है कि हुकूमत वक़्त जो भी हुकूमत होती है वो हमेशा चाहती है कि मीडिया इसको बढ़ा-चढ़ा के इसकी प्रोजेक्शन करे। सही है। तो वो भी कोई अनयूजुअल बात नहीं है, हर जगह यही होता है। तो उस लिहाज से कोई हम यूनिक नहीं है। ठीक है। लेकिन देखिए मीडिया को अपनी जजमेंट भी तो इस्तेमाल करनी चाहिए ना। अगर हुकूमत कह रही है, एक ख़ास तरीके से वो प्रोजेक्शन चाह रही है, तो मीडिया को खुद फ़ैसला करना चाहिए कि बेहतरीन तरीका क्या है इसको चेक करने का, ताकि रियलिस्टिक भी रहें औ और ऑनेस्ट भी रहें। ठीक है। अच्छा, अब डॉक्टर साहब, अब पाकिस्तान में चीन के वज़ीर आज़म का आना, और ये एक ख़ास तौर का दौरा है, ये सिर्फ शंघाई का कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन से ही रिलेटेड नहीं है, ये बायलैटरल किस्म का भी एक मीटिंग है, वो यहाँ पर वक्त गुजारेंगे, बड़े अरसे बाद वो पाकिस्तान आए हैं। ये कितनी बड़ी पेशरफ्त है पाक चीन कॉन्टेक्स्ट में अगर हम देखें? मेरा ख़्याल है उनका यहाँ आना, वो भी बायलैटरल विज़िट पे 4 दिन का उनका विज़िट है, बाहमी ताल्लुकात को फ़रोग़ देने के लिए। और उम्मीद यही है कि उनके यहाँ पर इस दौरे से साइड लाइन्स पे और उनके दौरे के दौरान बहुत सारी एग्रीमेंट्स भी साइन होंगी। एक अनाउंसमेंट तो हो भी चुकी है कि जो ग्वादर में इंटरनेशनल एयरपोर्ट है उसकी वर्चुअल इनॉग्रेशन वो करेंगे। और ये ऐसे वक्त पे आ रहे हैं कि जबकि आपको मालूम है कि सिक्योरिटी इश्यूज काफिनेट कर रहे हैं हमारे जो बामी ताल्लुकात हैं चीन के साथ। बिल्कुल। हाल ही में आपको पता है चीनी सिटीजन्स को की किलिंग्स हुई कराची में। उससे पहले कुछ महीने पहले चाइनीज़ वर्कर्स की भी किलिंग्स हुई। हम्म। तो इस किस्म के सिक्योरिटी थ्रेट्स की वजह से ज़ाहिर है चीन ने बार-बार ये पाकिस्तान को कहा है कि आप इस पे काबू पाएँ, नहीं हम्म। तो सीपेक जो है उसको ख़तरा पड़ सकता है। तो मैं समझती हूँ पाकिस्तान के लिए ये एक मौका होगा चीन को अश्योर करने के लिए कि पाकिस्तान जो भी कदम उठा सकता है सिक्योरिटी के हवाले से वो उठा रहा है और उठाता रहेगा। बिल्कुल सही। अच्छा, अब डॉक्टर साहब, जब भी हम चीन की बात करते हैं तो अमेरिका जो है वो बादल नाख्वास्ता या खामखा या जो भी वर्ड इस्तेमाल करें, वो दरमियान में कहीं ना कहीं किसी न किसी कॉन्टेक्स्ट में डिस्कशन में शामिल हो ही जाता है। अब पाकिस्तान के जो चीन के साथ हालिया बरसों में ताल्लुकात रहे हैं, पाकिस्तान को कर्ज़ों के रोल ओवर की बात हो, मुआशी फ्रंट पर खासी मदद जो है वो चीन से मिल में, क्या ये कहना दुरुस्त होगा कि चीन के साथ गहरे होते मरासिम अब भी, क्या अमेरिका उसी स्टेट ऑफ माइंड में है कि चीन के साथ पाकिस्तान के गहरे होते मरासिम पर उसको या तो तकलीफ हो या किसी किस्म का कोई एतराज़ हो, और वो ख़ास तौर पर खित्ते में पाकिस्तान को चीन का पार्टनर देखे? देखिए ये तो एक हकीकत है ना, चाहे उनको पसंद हो या ना हो। हम्म। पाकिस्तान की खारजा तरजीहात में जो अव्वलीन तरजीह है वो चीन को पाकिस्तान देता है। पाकिस्तान के जो तल्लुकात अमेरिका के साथ हैं वो मुख्तलिफ़ किस्म के हैं। ख़ास तौर पे जब अमेरिका ने अफ़गानिस्तान से मिलिटरीली विथड्रॉ किया, उसके बाद से तो हमारे तल्लुकात बहुत ही एक मैं ये कहूँगी कि एक लो लेवल पे आ गए हैं। जी। उनको ज़रूरत है रीसेट करने की, लेकिन अभी वो रीसेट हुए नहीं और ना ही हो सकते हैं जब तक कि अमेरिका का जो इलेक्शन चल रहा है जी। उसका नतीजा ना सामने आए। तो पाकिस्तान तो इसको ज़ीरो सम गेम के तौर पे नहीं देखता। लेकिन जैसे मैंने कहा पाकिस्तान की प्रायोरिटी चाइना है और हम्म। उसमें अगर अमेरिका को कोई ऑब्जेक्शन है तो मैं तो कहूँगी टू बैड। सही है। लेकिन डॉक्टर साहबा, आपने बड़ा इंटरेस्टिंग जुमला दोबारा इस्तेमाल किया है कि पाकिस्तान की प्रायोरिटी चाइना है, तो पाकिस्तान की प्रायोरिटी अमेरिका भी तो है या नहीं? या वो डायनामिक्स थोड़ी चेंज हो गई हैं अब? जी नहीं, पाकिस्तान की एज़ आई सेड ओवरराइडिंग प्रायोरिटी चाइना है, ठीक है। अमेरिका नहीं है। सही है। इसलिए कि अमेरिका के साथ ताल्लुकात जो हैं वो बहुत ही मुख्तलिफ़ किस्म के हैं इस वक़्त और बल्कि फ्लूइड हैं, क्रॉस रोड्स पे हैं, उनको रीडिफ़ाइन करने की ज़रूरत है। तो उसका जो लेवल है
ریلیشن شپ کا اس کو آپ چین کی ریلیشن شپ کے ساتھ بالکل کمپیئر نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے. اچھا اب جو یہ ساری سچویشن ہم نے دیکھی ہے، اب ظاہر ہے انڈیا بھی اس میں ایک پارٹنر ہے اور وہ بھی اس ایس سی او کا ایک اہم ملک ہے. وہاں سے فورن منسٹر کا آنا جے شنکر کا اور مودی کا نہ آنا، یہ آپ کو کیسی لگی ان کی ڈیسیجن میکنگ؟ اور کیا آپ کو اسی چیز کا ادراک تھا اور آپ کو ایسا ہی لگ رہا تھا کہ بھائی وہی آئیں گے، یا آپ کو بھی کہیں نہ کہیں ہمارے میڈیا کی طرح کوئی ہلکی پھلکی دل میں ایکسائٹمنٹ تھی کہ شاید مودی آ جائے اور پاکستان کے انڈیا کے بھی تعلقات آپس میں کوئی اس طرف جائیں کہ جہاں پر بحالی آ سکے؟ میں تو سمجھتی ہوں کہ پرائم منسٹر نریندر مودی کا نہ آنا کوئی حیران کن بات نہیں تھی. یہی ٹھیک ہے. ایکسپیکٹیشن تھی بھارت میں بھی اور پاکستان میں بھی. میں نہیں سمجھتی کہ ویسے بھی جے شنکر کے یہاں آنے سے اور ان کا حصہ لینے سے ایس سی او کے سمٹ میں مجھے تو نہیں نظر آتا کہ اس سے کوئی برف پگھلے گی. بھارت اور پاکستان کے جو تناؤ ہیں، جو ٹینس ریلیشن شپ ہے، اس میں کوئی فرق نہیں آئے گا. اس لیے کہ جو بنیادی وجہ ہیں جس کی بنا تعلقات جس موڑ پہ کھڑے ہوئے ہیں، جو کہ بہت ہی ایک میں تو اس کو کہتی ہوں نو وار نو پیس، نہ امن ہے نہ جنگ ہے، اس کے درمیان ہی ہیں ہم کہیں. بالکل تو صحیح ہے. اس میں تو دیکھیں، اس کو تو ٹھیک کرنا، تعلقات کو بہتری کی طرف لے جانا، پھر تو اس کے لیے تو ایک سمٹ تو مناسب جگہ نہیں ہے. اس کے لیے تو باہمی ایکسچینج کی ضرورت ہے اور سیریسنس کی ضرورت ہے. فی الحال مجھے کوئی سیریسنس نہیں نظر آئی، نہ ہی کوئی دلچسپی نظر آئی ہے نیو دلی سے کہ پاکستان سے تعلقات کو بحال کیا جائے یا بہتری کی طرف لے جایا جائے. بالکل صحیح ہے. بہت شکریہ ادا کریں گے ڈاکٹر ملیحہ لودھی، پاکستان کی معروف ڈپلومیٹ. ناظرین، ان کو آپ سن رہے تھے، اور ملیحہ لودھی صاحبہ نے بڑے واضح طور پر یہ کہہ دیا کہ پاکستان کی جو پرائیورٹی ہے خارجہ تعلقات کے حوالے سے، وہ چائنا ہمیشہ رہی ہے اور چائنا ہی ہے. امریکہ کے ساتھ بہرحال ہمیں اپنے تعلقات کو ری سیٹ کرنے کی ضرورت ہے. اور ساتھ ہی ساتھ ڈاکٹر صاحبہ نے یہ بھی کہا کہ یہ کوئی سرپرائز نہیں تھا کہ نریندر مودی پاکستان اس دورے پر نہیں آئے ایس سی او کو اٹینڈ کرنے کے لیے. سو دس واز ناٹ اے سرپرائز فار اس اینی، مطلب کسی بھی طور پر. اب پاکستان تحریک انصاف کے بھی کچھ پلانز ہیں. جب کل ایک طرف ایس سی او کی کانفرنس شروع ہو رہی ہوگی، دوسری ہی طرف کیا پاکستان تحریک انصاف احتجاج کرے گی یا نہیں کرے گی؟ اب ہوگی اس پہ ذرا بات. پی ٹی آئی گزشتہ ڈی چوک احتجاج سے اگلے ڈی چوک احتجاج کے درمیان کہیں پھنسی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. پی ٹی آئی قیادت نے کل یعنی 15 اکتوبر کو ڈی چوک میں احتجاج کی ایک مشروط کال دے رکھی ہے، جس کے تحت عمران خان کے ساتھ جیل میں آج ملاقات کی صورت میں کل احتجاج کی کال واپس لے لی جائے گی. اس حوالے سے بیرسٹر گوہر نے وزارت داخلہ کو ایک درخواست دی ہے اور وزارت داخلہ نے اس کا جائزہ لینے کی یقین دہانی بھی کروائی ہے. تاہم ابھی تک اس ملاقات کے ہونے کی کوئی خبر سامنے نہیں آئی ہے، جبکہ کل کے احتجاج کے حوالے سے بھی پی ٹی آئی قیادت میں کچھ اختلافات دکھائی دے رہے ہیں، سنائی دے رہے ہیں. دوسری جانب مولانا فضل الرحمان بھی پی ٹی آئی سے کل کا احتجاج ملتوی کرنے کی اپیل کر رہے ہیں، اور ساتھ ہی آج انہوں نے یہ دعویٰ بھی کیا ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم کے مسودے کو جے یو آئی نے مسترد کر دیا تھا، جس کے بعد اب ایک نئے مسودے پر کافی حد تک ہم آہنگی پیدا ہو چکی ہے اور معاملہ اتفاق رائے کے قریب پہنچ چکا ہے. اسی ساری صورتحال پر غور کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود تحریک انصاف کے سینئر رہنما رؤوف حسن صاحب. السلام علیکم رؤوف صاحب. وعلیکم السلام. بہت شکریہ، تھینک یو فار جوائننگ می سر، بہت شکریہ. سب سے پہلے تو اب کل کی جو کال ہے پی ٹی آئی کی، اسی سے اگر ہم پروگرام کا سیگمنٹ کا آغاز کریں آپ کے ساتھ، وہ کہاں سٹینڈ کر رہی ہے؟ آر یو اینڈ یور پارٹی پروٹیسٹنگ، اور وہ کال جو ہے وہ کال آف ہو گئی، اب کیا پلان ہے؟ دیکھیے، ہمارا یہ جو کال تھی وہ پارٹی نے دی تھی کہ ہماری اس دن 4 دن رہتے تھے ابھی 15 تاریخ کو، تو ہم نے کہا تھا جی کہ ان دنوں میں ہماری میٹنگ جو ہے، ہمارے کسی ریپرزینٹیٹیو کی میٹنگ خان صاحب سے کروا دیجئے، کیونکہ خان صاحب کی صحت کے بارے میں بڑے سیریس قسم کے کنسرنز جو تھے وہ میڈیا کے اوپر آ رہے تھے. اور ہم نے کہا تھا کہ اگر میٹنگ آپ کروا دیتے ہیں تو یہ آٹومیٹیکلی کال آف ہو جائے گی، اگر میٹنگ نہیں ہوتی تو پھر جو یہ پروٹیسٹ ہے یہ ہوگا کل. تو اس وقت تک ایز یو اینڈ آئی ٹاک ابھی تک تو میٹنگ نہیں ہو پائی، لیکن میں امید کرتا ہوں کہ ابھی ٹائم ہے کہ اس آنے والے وقت میں انشاءاللہ تعالی میٹنگ ہو جائے گی، اور جو کل پروٹیسٹ کال ہے وہ میٹنگ ہو جانے کی صورت میں کال آف ہو جائے گی. ٹھیک ہے. اور یہ جو میٹنگ ہے، واٹ ایف گورنمنٹ یا جو بھی وہاں پر ایڈمنسٹریشن موجود ہے وہ یہ کہتی ہے کہ یہ آپ آج تو ملاقات کر لیں، لیکن اس کے بعد اب اگلی ملاقات جو ہے وہ ہماری مرضی سے کچھ عرصے کے بعد ہی ہوگی، جب بھی ان کو لگتا ہے کہ وہ ملاقات ہو سکتی ہے، پھر اس صورت میں کیا ہوگا آپ لوگوں کا پلان؟ دیکھیے، ملاقات کرنا جو ہے وہ خان صاحب کا حق ہے، کانسٹیٹیوشنل حق ہے، قانونی حق ہے. وہ کوئی بھی، اور یہ ہم ملاقات کرتے ہیں کورٹ کی پرمیشن سے، کورٹ نے ڈائریکٹو دیا ہوا ہے. سو ملاقات جو ہے خان صاحب سے، اس کا رائٹ ان سے کوئی نہیں چھین سکتا. یہ اگر چھینتے ہیں تو یہ غیر قانونی اور غیر آئینی کام کرتے ہیں.
تو ہم اس بات کے اوپر کبھی اگری نہیں کرتے کہ جی یہ ان کی مرضی سے ملاقات ہوگی. جو ملاقات ہے وہ آئین اور قانون کے تقاضوں کے مطابق ہونی چاہیے, اور ہم امید کرتے ہیں کہ وہ آئین اور قانون کے تقاضوں کے مطابق ہی ہوتی رہے گی. ٹھیک ہے. اچھا اب رؤوف صاحب ایک اور چیز بھی سامنے آئی ہے کہ ایک نوٹیفیکیشن سامنے آیا ہے وزارت داخلہ کا, جس میں وہ یہ انسٹرکشنز دے رہے ہیں کہ بھائی ایس سی او کے تناظر میں کسی قسم کا کوئی بھی پروٹیسٹ, کوئی بھی ایسی چیز اگر ہو رہی ہوگی اس کے خلاف ایکشن لیا جائے گا, اور پھر وہ جو قانون سازی کی ہوئی ہے پارلیمان سے اس کا بھی اطلاق ہو جائے گا, اور یہ ساری چیز ہو رہی ہے. تو اگر آپ لوگوں کی آج ملاقات نہیں ہوتی اور کل آپ لوگوں کا پروٹیسٹ ہوتا ہے تو اس کو کون لیڈ کر رہا ہوگا, کہاں سے لوگوں کا آپ لوگوں کا پلان ہے, پارٹی کی اس پہ کیا اسٹریٹجی ابھی تک بنی ہے؟ دیکھیے کل اگر پروٹیسٹ کی نوبت آتی ہے تو پھر آپ کو خود پتہ چل جائے گا کہ کون اس کو لیڈ کرتا ہے یا کون لیڈ نہیں کرتا. جیسا کہ میں نے پہلے کہا کہ ابھی بھی میں امید کرتا ہوں میری کہ یہ پروٹیسٹ کی نوبت نہیں آئے گی, کیونکہ یہ کوئی اس کو انا کا مسئلہ حکومت کو نہیں بنانا چاہیے. اگر ہمارے ڈاکٹر صاحب جو ہیں وہ اس وقت اسلام آباد میں موجود ہیں, وہ جا کے ان سے مل لیتے ہیں, تو یہ جو ایک ایشو ہے خان صاحب کی صحت کے بارے میں جو کنسرنز ہے یہ ریموو ہو جائیں گے اور پروٹیسٹ کرنے کی نوبت نہیں آئے گی. میں چاہوں کہ sanity should prevail on that side and this meeting تاکہ پروٹیسٹ جو ہے وہ ایس سی او کی میٹنگ کے دوران پروٹیسٹ نہ ہو اور وہ ڈسرپشن نہ ہو. بالکل صحیح ہے. ایک شارٹ کمرشل بریک کی طرف ناظرین ہمیں جانا ہے. ہمارے ساتھ بریک کے بعد رؤوف حسن صاحب موجود ہوں گے. ہم کہیں گے ان سے کہ یہ قید تنہائی اچانک عمران خان پر امپوز کیوں ہو گئی ہے, ایسا کیا ہو گیا کہ جو اسٹیبلشمنٹ یا جو گورنمنٹ کل تک ان سے مشورے لے رہی تھی یا ان کو یہ کہہ رہی تھی کہ بھئی آپ فلاں احتجاج پوسٹ پون کر لیں تو ہم آپ کو اگلے کا این او سی دے دیں گے, اسی نے آج انہی کے لیڈر کی جو ملاقاتیں ہیں ان کو روک دیا ہے. ایسا کیا ہو؟ پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما رؤوف حسن صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. رؤوف صاحب, جس طرح سے بریک پر جانے سے پہلے میں نے ایک سوال فلوٹ کیا یہاں پر, اور میں چاہوں گی کہ اس کا آپ سے ہم جواب بھی لیں کہ ایسا کیا ہو گیا کہ جو گورنمنٹ یا جو لوگ آپ کی ملاقات کرانے تک بھی رضامند ہو گئے تھے کہ بھئی آپ اپنا احتجاج پوسٹ پون کر لیں پچھلا والا, اور ہم اگلے احتجاج کا آپ لوگوں کو این او سی دے دیں گے, جہاں تک معاملات یہاں تک پہنچ گئے تھے, تو اب اچانک ایسا کیا ہوا کہ عمران خان صاحب کی ملاقاتیں, میٹنگز بند ہو گئیں, روک دی گئیں؟ آپ کی کیا اسیسمنٹ ہے؟ دیکھیے یہ ملاقاتیں کوئی آج بند نہیں ہوئی. ملاقاتیں ہماری جو ہیں وہ بار بار ڈسرپٹ ہوئی ہیں. پولیٹیکل کمیٹی کی میٹنگ جو ہے خان صاحب کے ساتھ تقریباً 7 یا 8 ہفتوں سے نہیں ہو سکی. وکلاء کی جو میٹنگز ہیں ان کو بھی کرٹیل کیا گیا ہے, اور ان کی فیملی کی میٹنگ بس ہوتی ہیں. تو یہ آج کی بات نہیں ہے, آج کی ڈیولپمنٹ نہیں ہے. یہ قیود جو ہیں یہ بڑھتے جا رہے ہیں اور کافی دیر سے بڑھ رہے تھے. میری ذاتی میٹنگ جو ہے خان صاحب کے ساتھ ہر ہفتے ہوتی تھی, اور میری میٹنگ کو کیے ہوئے لاسٹ میٹنگ میری تقریباً 7 ہفتے پہلے ہوئی تھی. اس کے بعد مجھے ملنے کی اجازت نہیں دی گئی, اور یہی تقریباً حال باقی بھی ہمارے پولیٹیکل کمیٹی کے ممبران کا ہے. تو یہ خان صاحب کے اوپر جو قید ہے یا جو ان کو قید تنہائی میں رکھا گیا ہے وہ مطلب کوئی نئی بات نہیں ہے. اور اس وقت بھی جو ہم ملتے ہیں, پولیٹیکل کمیٹی کے لوگ ملتے ہیں, یہ ہائی کورٹ کی انسٹرکشنز کے مطابق ملتے ہیں, لیکن انفارچونیٹلی ان کی انسٹرکشنز کو بھی کافی دیر سے وائلیٹ کیا جا رہا ہے. آئی ہوپ کہ یہ جو ان کے حقوق ہیں, عمران خان صاحب کے حقوق جو ہیں وہ ان کو ریسٹور کیا جائے گا, اور جو ملاقاتیں قانون کے مطابق ہونی چاہیے ان کو دوبارہ سے شروع کیا جائے گا. اچھا رؤوف صاحب, یہ بھی بتائیے کہ قید تنہائی کا لفظ ظاہر ہے استعمال ہو رہا ہے, اور ان کو ملاقاتوں کا آپ نے جس طرح سے فرمایا کہ اجازت نہیں مل رہی, اس قید تنہائی میں اور کون کون سے پہلو ہیں جو آپ لوگوں کے لیے, جماعت کے لیے پریشان کن ہیں؟ کیا صرف میٹنگز ہی روکی گئی ہیں, یا اس کے علاوہ بھی کوئی ایسے ایکشن جو ان کے خلاف یا پارٹی کی وجہ سے لیے گئے ہیں ان کے خلاف, کہ جس میں کچھ اور چیزیں ہیں جو آپ لوگوں کی خبروں تک آپ لوگوں کی رسائی ہوئی ہے, وہاں سے آپ کو کوئی اور پریشان کن ایلیمنٹس بھی اس قید تنہائی کے پتہ چلیں؟ دیکھیں جی, شفا لازمی بات ہے, جو ہم نے یہ ان سے ریکویسٹ کی تھی حکومت سے کہ ہماری ملاقات کرا دی جائے, تاکہ یہ تمام شکوک و شبہات جو کریٹ ہوئے ہیں پچھلے کافی عرصے سے ان کی صحت کے بارے میں, اور ان کی جو مطلب جس طریقے سے ان کو قید میں رکھا جا رہا ہے اس کے بارے میں, ان سے ملاقات کر کے اگر ہمارا ڈاکٹر یا ہماری پارٹی کا کوئی بندہ لائک ہمارا چیئرمین یا کوئی اور ان سے ملاقات کر دیتا ہے, تو یہ اگر یہ شکوک و شبہات جو ہیں ان کی کوئی بنیاد نہیں ہے تو یہ ختم ہو جانے چاہیے تھے. میں اگر حکومت کی جگہ ہوتا تو فوری طور کے اوپر, اور اگر مجھے پاس کچھ چھپانے کو نہ ہوتا تو میں فوری طور کے اوپر ملاقات کروا دیتا. اب یہ کہ نمبر 1 وہ ملاقات نہیں کروا رہے, اس سے وہ شکوک و شبہات جو ہیں وہ اور شدید ہوئے ہیں اور بڑے ہیں, کہ شاید جو اسپیکولیشن ہو رہی ہے, جو میڈیا میں بات چیت ہو رہی ہے, وہ ٹھیک ہے, وہ حقائق پر مبنی ہے. تو میں اب بھی چاہوں گا کہ ملاقات جو ہے اس کے راستے میں کوئی رکاوٹ کھڑی نہیں ہونی چاہیے, اور یہ ہمارا حق ہے, یہ ہماری پارٹی کا حق ہے. اور خان صاحب کے بارے میں جو شکوک و شبہات ہیں, ان کی صحت کے بارے میں, ان کے ساتھ جو ٹریٹمنٹ برتا جا رہا ہے اس کے بارے میں,
वो हमारा कोई आदमी, और यहाँ हमने कहा था कि हमारे ठीक है। उनके जो डॉक्टर हैं, पर्सनल फिजिशियन है, वो उनसे जाके मिल लें ताकि ये शकूक व शुबहात जो है ये दूर हो जाएं। हुकूमत क्यों ये नहीं कर रही, इससे जो शकूक व शुबहात हैं वो और ज्यादा तकवीयत उनको मिलती है। ठीक है। अच्छा रऊफ साहब, एक और चीज़ भी बड़ी स्पेकुलेशन हो रही है उस पे, वो ये है कि पार्टी के अंदर ज़ाहिर है इस चीज़ पर कंसेंसस नहीं था कि आया 15 को एहतजाज करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, डिस्पाइट के चाहे इमरान खान साहब से मुलाकात किसी की हो पाए या ना हो पाए, तो इसमें एक डिवीज़न थी। इसी हवाले से पॉलिटिकल कमेटी की मीटिंग्स जो भी आप लोगों की होती हैं, ज़ाहिर है मीडिया तक कोई ना कोई खबर उससे पहुँच ही जाती है, या कोई ना कोई ज़ाहिर है कोई क़यासराई भी उसको हम कह सकते हैं, अनलेस हमारे पास कोई उसका हतमी प्रूफ ना हो। तो हमारे तक जो ज़राए के मुताबिक जो रिपोर्ट्स पॉलिटिकल कमेटी, सेकंड पॉलिटिकल कमेटी की गालिबन जो पहुंची है, वो ये है कि उसमें गंडापुर साहब ने कुछ इस किस्म की स्टेटमेंट दी है। कहते हैं, उन्होंने कहा है कि हमें क्या पता, जो भी जाएगा खान साहब से मिलने, तो जो बाहर आएगा तो वो क्या सही बात बताएगा या नहीं बताएगा। तो ये तो बड़े मतलब पहले तो वर्कर लेवल पर ट्रस्ट डेफिसिट था, अब तो गंडापुर साहब की अगर ये बात हुई है पॉलिटिकल कमेटी में, तो वो तो लीडरशिप के लेवल तक भी ट्रस्ट डेफिसिट ट्रांसफर कर रहे हैं कि उनको देखिए, पता ही नहीं। मैं एक असूल के तहत मैं कभी भी पार्टी के अंदरूनी मामलात जो हैं वो कभी भी पब्लिक डोमेन में लेके नहीं आता, लेकिन मैं कैटेगोरिकली डिनाई करता हूं कि ऐसी कोई गुफ्तगू हुई है उस पॉलिटिकल कमेटी की मीटिंग में। बिल्कुल नहीं। जहां तक रहा, लोग अपना अपना ओपिनियन जो है वो एक्सप्रेस करते हैं, और वो हमेशा हर मीटिंग में होता है, हर पॉलिटिकल पार्टी में होता है। हमारी पॉलिटिकल पार्टी कोई इस सिलसिले में दूसरों से मुख्तलिफ नहीं है, सही है। लेकिन जब पार्टी के फैसले होते हैं तो फिर उसको तमाम पार्टी के जो मेंबरान होते हैं या कमेटी के मेंबरान होते हैं, वो उसी को ही फॉलो करते हैं, और यही तरीका जो है ये पीटीआई भी फॉलो करती है। बिल्कुल ऐसी कोई गुफ्तगू जो कि आपने कहा है वो कमेटी की मीटिंग के दौरान बिल्कुल नहीं हुई। ठीक है। अच्छा, अब जेल के हवाले से और मुलाकातों के हवाले से तो हमने आपसे डिटेल में डिस्कशन कर ली। अब एक और इशू भी है, 26वीं आईनी तरमीम। मौलाना फजलुर रहमान साहब तो ये कह रहे हैं कि 26वीं आईनी तरमीम का मुसवदा मुस्तरद करने के बाद उनकी अपनी जमात ने एक आईनी मुसवदा जो है वो बनाया और उस पर इत्तेफाक राय जो है वो करीब पहुंच गया। पीटीआई ये सारे मामले पर कहाँ खड़ी है? वो उस मुसवदे की भी कुछ शिकें जो हैं वो पब्लिक नॉलेज में आई हैं, ट्विटर वगैरह पर पोस्ट हुई हैं लोगों की तरफ से। तो उस पर पीटीआई का आप क्या मौक़िफ़ है, और क्या पीटीआई अब भी मौलाना साहब के साथ इस नए मुसवदे पर इत्तेफाक के करीब पहुंच गई है? हम मौलाना साहब के साथ मिल के एक कंसेंसस बिल्ड करने की कोशिश कर रहे हैं, और मौलाना साहब की जो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट के बारे में जो सजेशन है, हम उससे कुलियतन एग्री करते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट नहीं बननी चाहिए, पैरेलल कोर्ट नहीं बननी चाहिए, बल्कि सुप्रीम कोर्ट की जुरिस्डिक्शन के अंदर ही कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बनना चाहिए। वो उनके मुसवदे में मेरे पास मौजूद है, यहाँ वो उस मुसवदे में मौजूद है, और मौलाना साहब भी बाकी दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज के साथ मिल के कोशिश कर रहे हैं कि एक जनरल कंसेंसस जो है वो बिल्ड किया जा सके ताकि तमाम पार्टीज ऑन बोर्ड हो जाएं। देखिए, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक बहुत बड़ी बात होती है, और पीछे अगर आप पास्ट में माजी में देखें तो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स जब भी हुई है उसके ऊपर बड़ा बड़ा वक्त लगा है, साल साल लग गया है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हुकूमत को जो जल्दी है उसकी वजूहात भी हम सबको पता है। उस वजह से उन्होंने वो तमाम जो तौर तरीके हैं कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स इनकॉर्पोरेट करने के, वो उनको फ्लाउट किया है, उनको पसे पुश डाला है, और ज़बरदस्ती एक किस्म का वो पुश थ्रू करने की कोशिश कर रहे हैं कि जी ये जो पर्सन स्पेसिफिक और पार्टी स्पेसिफिक अमेंडमेंट है कॉन्स्टिट्यूशन में, इसको जल्दी से जल्दी किया जा सके। तो हमारी पोजीशन जो है वो प्रिंसिपल्ड है, असूली है। ठीक है। मौलाना साहब के साथ कुछ जो चीजें हैं उनके ऊपर हमारी हम आंगी है, हम उनको सपोर्ट कर रहे हैं और हम उनको सपोर्ट करते रहेंगे, लेकिन जहां हमारे इख्तलाफात हैं उनके ऊपर हम पोजीशन लेंगे, और उनका हम जब वक्त आएगा उसको हम एक्सप्रेस भी करेंगे। बहुत शुक्रिया अदा करेंगे। रऊफ हसन साहब नाजरीन हमारे साथ मौजूद थे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा, और साफ रऊफ साहब ने हमें ये बता दिया कि उनको ये उम्मीद है कि इमरान खान साहब से मुलाकात करवा दी जाएगी और कल एहतजाज करने की नौबत नहीं आएगी। लेकिन अब देखना ये होगा, अभी भी दिन में कुछ घंटे बाकी हैं दिन के ख़त्म होने में, देखना ये होगा कि क्या ये मुलाकात हो जाती है या नहीं हो जाती। साथ ही साथ नाजरीन, ब्रेक पर मुझे जाना है, जब ब्रेक से वापस आऊँगी तो हम बात करेंगे कि कल कराची में क्या हुआ और क्यों एहतजाज करने वाले जो प्रोटेस्टर्स थे उनको पुलिस ने तशद्दुद का या फोर्स उनके खिलाफ इस्तेमाल हुई, वजह जानेंगे, वो एहतजाज क्यों हो रहा था ये भी आपको बताएंगे। कहने को तो गुज़िश्ता रोज़ कराची में रवादारी मार्च हुआ, मगर जिस गैर रवादारी का मुजाहिरा कराची की पुलिस ने रवादारी मार्च के मुजाहिरीन के साथ किया, वो खुद एक बहुत बड़ी खबर बन गया। इसी हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सादिया जावेद साहिबा जो कि तर्जुमान सिंध हुकूमत की, और हमारे साथ मौजूद हैं सिंधु नवाज घांगरो साहिबा जो कि चेयरपर्सन है सिंध रवादारी मार्च की। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया, आप दोनों ने वक्त निकाला। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम, थैंक यू वेरी मच।
بہت شکریہ آپ لوگوں نے وقت نکالا. سندھو صاحبہ پہلے اگر مجھے سعدیہ صاحبہ اجازت دے دیں میں سندھو صاحبہ سے پوچھنا چاہوں گی جی کہ جی کل بالکل بالکل وہاں پر ہوا کیا تھا. سندھو صاحبہ یہ بتائیے کہ کل پولیس کے ہاتھوں جو مظاہرین پر تشدد ہوا اور آپ لوگ کیونکہ حکومت کا یہ بھی موقف تھا کہ 144 کے نفاذ کے باوجود آپ لوگ وہاں پر احتجاج کر رہے تھے, تو کیا واقعہ پیش آیا تھا, چیزیں دیکھیے کیسے خراب ہو گئیں؟ تقریباً کوئی 15 دن پہلے ہم نے سندھ رواداری مارچ کی جو کمیٹی تھی انہوں نے پریس کانفرنس کی کراچی میں, اور ہم نے یہ اعلان کیا کہ 15 دن میں اگر ڈاکٹر شاہ نواز کے قاتلوں کو گرفتار نہیں کیا جاتا, جوڈیشل انکوائری نہیں ہوتی, اور جو پیپلز پارٹی کے ایم این اے ہیں جنہوں نے ان قاتلوں کو پھول پہنائے, ان کے سامنے پھول نچھاور کیے, ان کو ڈی سیٹ نہیں کیا جاتا, تو ہم جو ہیں کراچی میں رواداری مارچ, امن مارچ کریں گے. یہ ٹھیک ہمارا ہے. اعلان کوئی 15 دن پہلے تھا. اس کے بعد یہ ہوا کہ لاسٹ مومنٹ پر ایک دن پہلے ہمیں یہ پریشرائز کیا گیا ہمیں کہ آپ جو ہے مارچ نہ کریں, اور کیونکہ ہمیں جو ہے دوسری طرف جو جنونی جتے ہیں, جو انتہا پسند ہیں, وہ کیونکہ حکومت کے بات مان نہیں رہے, کیونکہ وہ حکومت کے کنٹرول سے باہر ہیں, اس لیے جو ہے آپ مارچ کینسل کیجئے, ورنہ ہم جو ہے دونوں ہی پارٹیوں کو مارچ نہیں کرنے دیں گے. ٹھیک ہے. تو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارا پرامن مارچ کرنا ہمارا حق ہے, اور یہ حق جو ہے ہم سے کوئی بھی نہیں چھین سکتا. ہمارے سیدھے مطالبے تھے. جتنی پولیس, آپ دیکھیے کہ ایک دن پہلے ہمارے گھر پر جو ہے یہ مارچ کرنے کے لیے چھاپے بھی مارے گئے, ہمارے جو ہے ساتھیوں کو گرفتار کیا گیا. اس کے علاوہ آپ دیکھیے کہ صبح سے لے کر جتنی پولیس انہوں نے حیدرآباد میں مختلف ٹول پلازاز پر, کراچی کے مختلف چوراہوں پر جتنی ہزاروں کی تعداد میں پولیس استعمال کی, اگر یہ پولیس ان قاتلوں کو گرفتار کرنے کے لیے استعمال کی جاتی عمرکوٹ اور باقی جگہوں پر جو ایکسٹرا جوڈیشل مرڈر میں انوالو تھے, تو میں سمجھتی ہوں ہم یہ پرامن مارچ کرتے ہی نہیں. ٹھیک ہے. پر انہوں نے جو ہے ہمارے ساتھیوں کو گرفتار کیا. کوئی ایسا نہیں ہے کہ 40-50 ساتھیوں کو گرفتار کیا. مختلف جگہوں سے, مختلف شہروں سے جو لوگ اس مارچ میں شامل ہونے چاہ رہے تھے, ان کو انہوں نے جو ہے عورتوں کی چیکنگ کی. ٹوٹل نمبر کیا ہے سندھو صاحبہ آپ کے پاس گرفتار؟ 200 سے زیادہ ہمارے اچھا, ساتھی 200 سے زیادہ ہمارے ساتھی انہوں نے گرفتار کیے. ٹھیک ہے, میرے ساتھ ہی رہیے سندھو صاحبہ. مجھے سعدیہ صاحبہ کی طرف جانے دیجیے. سعدیہ صاحبہ, آپ نے سندھو صاحبہ کی گفتگو سنی. ایک سوال تو سیدھا جو یہاں پر اٹھتا ہے وہ یہ ہے کہ 144 کا نفاذ جس طرح سے کہ پریس کلب کے صدر نے کہا کہ پریس کلب پر نہیں ہوتا, تو پھر وہاں پر پولیس کی تعیناتی اور وہاں سے گرفتاریاں, یہ پہلے ذرا سمجھائیں, یہ کیسے ہوا؟ دیکھیں ایسی بات نہیں ہے. جب 144 کا اطلاق شہر پہ ہوتا ہے ٹھیک ہے. تو وہ ہر جگہ ہوتا ہے. انہوں نے بالکل پریزیڈنٹ پریس کلب نے ایک بات کی ہے, جہاں تک قانون ہے وہ یہ نہیں ہو سکتا کہ اطراف میں ہوگا اور اس گلی میں یا اس جگہ پہ نہیں ہوگا. اچھا دیکھیں, پہلی بات تو یہ کہ جو ہوا وہ نہیں ہونا چاہیے تھا. مطلب لوگوں نے کہا کہ جی اب فیس سیونگ کی جا رہی ہے, لیکن اگر آپ دیکھیں تو جب یہ واقعہ ہوا, میں نے بھی اس سلسلے میں بات کی. جب یہ پہلی تصویر یا پہلا فوٹیج آیا کہ جی پولیس کی طرف سے لاٹھی چارج ہو رہا ہے, میں نے بھی پارٹی ہائر اپ سے اس بارے میں بات کی کہ اس چیز کو فوری طور پہ دیکھا جائے. ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ شہری رحمان صاحبہ کا ٹویٹ آیا. اس کے بعد مذمت آئی پیپلز پارٹی کی طرف سے. ہاں جی بالکل شہری رحمان وائس پریزیڈنٹ ہیں پارٹی کی. اس کے بعد سب سے زیادہ قابل احترام بختاور بی بی کا آج اس معاملے پہ مذمت, اور انہوں نے کہا ہے کہ جی جنہوں نے کیا ان کے خلاف کارروائی. اس کے بعد جو سب سے بڑی بات کہ آج جب چیئرمین بلاول بھٹو زرداری سی ایم ہاؤس میں موجود تھے تو وہاں چیف منسٹر صاحب نے اس سارے معاملے پہ معذرت کی اور کہا کہ جی انکوائری ہوگی. اچھا, جہاں تک اگر بات کریں ہوم منسٹر صاحب کی, تو ہوم منسٹر نے اسی وقت سب سے زیادہ اگر ناراضگی کسی بات پہ کی تو خواتین اور صحافیوں کے ساتھ جو وہاں پولیس کا سلوک تھا, وہ کسی طرح پاکستان پیپلز پارٹی کو برداشت نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے. ہم ان مراحل سے گزرے ہیں.
اور पूरी तरह से हमें भी पता है जब इस तरह की तकलीफें हम मतलब पीपल्स ठीक पार्टी है जिद्दोजहद पे यकीन रखती है, सादिया लेकिन साहब, अब मैं ये ये बताइए, बिल्कुल सही है, मजम्मत आ गई, पार्टी की तरफ से कंडेमनेशन आ गई, ये इंपॉर्टेंट चीज़ थी, आनी चाहिए थी। अब एक्शन क्या लिया गया है उन पुलिस एहलकारों की खिलाफ? देखें वो जो थे जो जाहिर सी बात है जितने पुलिस वाले थे जो ये कार्रवाई कर रहे थे वो सारे सस्पेंडेड हैं। एसएचओ सस्पेंड है उस एरिया का, क्योंकि देखें जाहिर सी बात है आईजी खुद तो वहां खड़े होके ये नहीं कह रहा था कि आप डंडे बरसाएं, लेकिन अभी जो है वो नोटिफिकेशन हो चुका है। होम मिनिस्टर साहब ने एक डीआईजी लेवल की इंक्वायरी कमेटी बना दी है और जिसकी जल्द अज जल्द रिपोर्ट आएगी। जो ठीक है। उस अमल में मुलव्विस है उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। एक सेकंड दीजिएगा। जी जी। अच्छा जी, डॉक्टर शाहनवाज की अगर बात की जाए तो देखें पीपल्स पार्टी उनके साथ खड़ी है, उनके खानदान के साथ खड़ी है। हमने ये नहीं कहा कि नहीं हम एफआईआर नहीं करेंगे। जो एफआईआर हुई है वो उनके खानदान की मुद्दत पे हुई है। वो पुलिस वाले उनका एफआईआर में नाम डाला। मेरा ख्याल से पाकिस्तान की तारीख में कभी नहीं हुआ कि डीआईजी लेवल तक के लोगों का नाम उसमें डाला गया है। ठीक है। जहां तक गिरफ्तारी की बात है, इंक्वायरी पूरी हो जाने दें, तसल्ली, थोड़ी सी हमें भी तसल्ली रखनी चाहिए। उन इंतहा पसंदों में और हम में फर्क होना चाहिए। उनको तसल्ली नहीं है तो हम जो लिटरेट लोग हैं उनको तसल्ली रखनी ठीक है। चाहिए और सिंधु अपनी साहिबा, हुकूमत पे यकीन करना चाहिए। सिंधु साहिबा, हुकूमत का वर्जन आपने सुना, तसल्ली रखें, उनके खिलाफ एक्शन लिया जा रहा है। अब आप लोगों का क्या प्लान है अगला? क्या मजीद प्रोटेस्ट करने का इरादा है या जी, पहले हुकूमत के तो मैं वर्जन पे सादिया एतमाद साहिब करके इंतजार जी, करना पहले तो है मैं कि कोई? सादिया साहिबा को ये जवाब देना चाहूंगी कि आपने कहा पीपी जो है वो डॉक्टर शाहनवाज की फैमिली के साथ है। अगर वो साथ है तो आप मुझे ये बताइए कि कितने नुमाइंदे जो हैं पीपी के वो उनके खानदान के पास ताज़ियत के लिए गए हैं। एक भी नुमाइंदा अभी तक, ना लोकल कोई नुमाइंदा उमरकोट का गया है ना कोई बाहर से गया है। पहली दफा किसने और किसने जो है मजाम्मत की है वो भी आप मुझे बता दीजिए। और जो एफआईआर की बात हुई, उस एफआईआर में वो एफआईआर हुई जब उमरकोट में मजाम्मत हुई, जब लोग बाहर निकल के आए कि हम ये जुल्म बर्दाश्त नहीं करेंगे कि पुलिस जो हमारे तहफ़्फ़ुज़ के लिए इदारा बनाए, जिनको हम टैक्स देते हैं कि हमारी जान और माल ठीक की है। हिफाजत करेंगे, वो हमें जो है अपने ही जो है लेकर हमें ही कत्ल करेगी और ये समझेंगे कि हम खामोश होकर बैठ जाएंगे। वक्त मेरे पास बिल्कुल ख़त्म हो गया है सिंधु साहिबा, बहुत शुक्रिया आपका, बहुत शुक्रिया सादिया जावेद साहिबा आपका, आपने वक्त निकाला। नाजरीन, पुलिस का और शहरियों का एक एतमाद का रिश्ता है और वो एतमाद का रिश्ता, उसके दरमियान से अगर एतमाद निकल जाए तो फिर उस रिश्ते में कुछ बाकी नहीं बचता। ये एतमाद बहाल करने की ज़रूरत है। अगर हमारे इदारे, पुलिस के इदारे ख़ास तौर पर इस चीज़ को रियलाइज़ नहीं करते और वो ब्रूट फोर्स का इस्तेमाल करते हैं मुजाहिरीन के ख़िलाफ़ जो कि पुरअमन होते हैं, तो फिर ये बहुत बड़ा सवालिया निशान है पाकिस्तान की जमहूरियत पर, हमारी जमहूरी इक़दार पर। इसको कैसे बेहतर किया जा सकता है? बहरहाल हुकूमत ने हमें ये अश्योरिटी दिलाई है कि इंक्वायरी कमेटी बनी है, फ़ैसला होगा, उनको अपने ओहदों से बरतरफ किया जाएगा। देखना है कि इस इंक्वायरी कमेटी से क्या निकलता है। आज के प्रोग्राम से इतना ही। अपना बहुत ख्याल रखिए, हमें और पाकिस्तान को दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।